हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तकबाल है, वेलकम है। आज हम बात करने वाले हैं बिहार शिक्षक भर्ती TRE 4 के उर्दू सब्जेक्ट के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। ये सभी क्वेश्चन आप सभी के रियल एग्ज़ाम में बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और अपने उन तमाम दोस्तों को शेयर कर दीजिए इस चैनल को जो BPSC TRE 4 की तैयारी कर रहे हैं, उनका सब्जेक्ट उर्दू है, या वो UGC नेट की तैयारी कर रहे हैं, उनका सब्जेक्ट उर्दू है, या किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर उनका सब्जेक्ट उर्दू है तो ये वीडियो उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, मंदरजा झेल में से कुर्रतुल ऐन हैदर का कौन सा नावल नहीं है? ऑप्शन है टेढ़ी लकीर, एक चादर मैली सी, चांदनी बेगम, हस्बे वाला में से एक से ज़ायद, हस्बे वाला में से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही ऑप्शन हो जाएगा हस्बे वाला में से एक से ज़ायद। ऑप्शन नंबर डी इसका सही ऑप्शन होगा। क्यों कि टेढ़ी लकीर जो है यासमत चुगताई का नावल है, एक चादर मैली सी राजेंद्र सिंह बेदी का नावल है, और चांदनी बेगम ये है कुर्रतुल ऐन हैदर का नावल। तो ये दो नावल जो हैं इसमें कुर्रतुल ऐन हैदर का नहीं है, तो सही ऑप्शन हो जाएगा डी के हस्बे वाला में से एक से ज़ायद। टेढ़ी लकीर असमत चुगताई का सवानही नावल है जिसको उन्होंने 1944 में लिखा था और 1945 में लाहौर से शाये हुआ था। टेढ़ी लकीर असमत चुगताई का सवानही नावल है, ये आपको याद रखना है, जिसको उन्होंने 1944 में लिखा था और 1945 में लाहौर से शाये हुआ था। एक चादर मैली सी यह राजेंद्र सिंह बेदी का नावल है जो 1962 में शाये हुआ था। 1962 में शाये हुआ था एक चादर मैली सी राजेंद्र सिंह बेदी का नावल है। चांदनी बेगम ये कुर्रतुल ऐन हैदर का नावल है जो 1990 में शाये हुआ था। तो ये आपको याद रखना है। कुर्रतुल ऐन हैदर से एक सवाल ये बन सकता है कि कुर्रतुल ऐन हैदर की पैदाइश कब हुई थी? तो 1927 में कुर्रतुल ऐन हैदर की पैदाइश अलीगढ़ में हुई थी और 2007 में इनकी वफ़ात नोएडा में हुई थी। अब हम चलते हैं सवाल नंबर दूसरे सवाल की ओर। जोश मलिहाबादी के वालिद का नाम क्या है? बशीर अहमद ख़ान, मोहम्मद अहमद ख़ान, सुल्तान मोहम्मद ख़ान, हस्बे वाला में से एक से ज़्यादा, हस्बे वाला में से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही ऑप्शन हो जाएगा बशीर अहमद ख़ान। ऑप्शन नंबर ए इसका सही ऑप्शन है। जोश मलिहाबादी के वालिद का नाम है बशीर अहमद ख़ान। जोश मलिहाबादी के असल नाम क्या है? शब्बीर हसन ख़ान। तो जोश मलिहाबादी का असल नाम क्या है? शब्बीर हसन ख़ान, और उनके वालिद का नाम है बशीर अहमद ख़ान। अगर आप शब्बीर और बशीर को मिलाएंगे तो दोनों में सेम लफ्ज़ है। तो शब्बीर जो जोश का नाम है और बशीर उनके वालिद का नाम है। ये मोहम्मद अहमद ख़ान जोश मलिहाबादी के दादा का नाम है, और सुल्तान मोहम्मद ख़ान ये फैज़ अहमद फैज़ के वालिद का नाम है। तो ये आपको याद रख लेना है। जोश मलिहाबादी की पैदाइश कब हुई थी? तो जोश मलिहाबादी की पैदाइश हुई थी 1896 में मलिहाबाद में, और 1982 में इनका इंतकाल हुआ था इस्लामाबाद पाकिस्तान में, क्योंकि ये बाद में हिजरत करके पाकिस्तान चले गए थे जोश मलिहाबादी। अगले सवाल की ओर चलते हैं। मंदरजा झेल में से कौन सा नावल मुंशी प्रेमचंद का नहीं है? इनकलाब, गर्दिश रंगे चमन, बस्ती, हस्बे वाला में एक से ज़्यादा, हस्बे वाला में से कोई नहीं। तो इस सवाल का सही ऑप्शन हो जाएगा हस्बे वाला में से कोई नहीं। मुंशी प्रेमचंद का नहीं है, तो इनकलाब भी नहीं है, गर्दिश रंगे चमन भी नहीं है, बस्ती भी नहीं है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, हस्बे वाला में से कोई नहीं। मुंशी प्रेमचंद का इनकलाब नावल है ख्वाजा अहमद अब्बास का, गर्दिश रंगे चमन कुर्रतुल ऐन हैदर का है, और बस्ती जो है यह इंतज़ार हुसैन का नावल है। तो इस सवाल का सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, हस्बे वाला में से कोई नहीं। मुंशी प्रेमचंद का इन तीन में से कोई नावल नहीं है। इनकलाब जो है ये है ख्वाजा अहमद अब्बास का नावल, आपको याद रखना है। गर्दिश रंगे चमन कुर्रतुल ऐन हैदर का नावल है, और बस्ती जो है ये इंतज़ार हुसैन का नावल है। ये नावल 1980 में शाये हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। बस्ती नावल जो है 1980 में शाये हुआ था। जिस तरह से रतन्नाथ सरशार का नावल फसाने आज़ाद 1980 में शाये हुआ था, उसी साल बस्ती नावल भी शाये हुआ था जो इंतज़ार हुसैन का है। अगले सवाल की ओर चलते हैं। मीर तकी मीर के उर्दू शायरी के कितने दीवान हैं? ऑप्शन है 4, 7, 6, हस्बे वाला में एक से ज़्यादा, हस्बे वाला में से कोई नहीं। तो मीर तकी मीर के उर्दू शायरी के 6 दीवान हैं।
ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। मीर तकी मीर के टोटल दीवान 7 हैं, 1 दीवान फारसी में है और 6 दीवान उर्दू में हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। मीर तकी मीर की पैदाइश कब हुई थी? 1722-23 में आगरा में, अकबराबाद आगरा में, और वफ़ात हुई थी 1810 में लखनऊ में। यह आपको याद रखना है। मीर तकी मीर जो 1981 में लखनऊ चले गए थे नवाब आसिफुद्दौला के बुलाने पर। तो मीर तकी मीर के उर्दू के 6 दीवान हैं और 1 दीवान फारसी के हैं, तो इस सवाल का सही ऑप्शन हो जाएगा सी। सुखनदान फारस किसकी किताब है? मिर्ज़ा गालिब, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, सर सैयद अहमद ख़ान, हस्ब आला में से एक से ज़्यादा, हस्ब आला में से कोई नहीं। तो सुखनदान फारस जो है ये सर सैयद अहमद ख़ान की किताब भी नहीं है, मिर्ज़ा गालिब की किताब भी नहीं है, ये मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। सुखनदान फारस मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब है। तो मोहम्मद हुसैन आज़ाद की पैदाइश हुई थी 1830 में। कहाँ? 1830 में दिल्ली में पैदा हुए थे मोहम्मद हुसैन आज़ाद, और 1910 में लाहौर के अंदर इनका इंतकाल हो गया था। इन्हीं की किताब है आब हयात। सुखनदान फारस भी मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब है और आब हयात भी मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब है, ये आपको याद रख लेना है। अब चलते हैं अगले सवाल की ओर। रजब अली बेग सुरूर की वफ़ात कहाँ हुई थी? ऑप्शन है लखनऊ, कानपुर, दिल्ली। हस्ब आला में से एक साथ, हस्ब आला में से कोई नहीं। तो रजब अली बेग सुरूर की वफ़ात जो हुई थी, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि रजब अली बेग सुरूर की पैदाइश कब हुई थी और कहाँ हुई थी। तो रजब अली बेग सुरूर की पैदाइश लखनऊ में हुई थी 1886 में। रजब अली बेग सुरूर की पैदाइश 1886 में लखनऊ में हुई थी, और 1786 में पैदाइश हुई थी। 1786 में पैदाइश हुई थी लखनऊ के अंदर, और 1869 में बनारस के अंदर इनका इंतकाल हो गया था। यह आपको याद रखना है। 1869 में रजब अली बेग सुरूर का इंतकाल हो गया था बनारस के अंदर, और वफ़ात हुई थी 1786 में। आपको याद रखना है कि 1869 में ही मिर्ज़ा गालिब की भी वफ़ात हुई थी, लेकिन उनकी वफ़ात दिल्ली में हुई थी। लेकिन रजब अली बेग सुरूर की वफ़ात 1869 में बनारस के अंदर हुई थी। यह आपको याद रखना है। फसाने अजाइब के मुसन्निफ़ हैं रजब अली बेग सुरूर, ये बात आपको याद रख लेना है। तनक़ीद शेरुल अजम किसकी किताब है? अल्लामा शिबली नोमानी, महमूद शीरानी, शौकत सब्ज़वारी, हस्ब आला में से एक से ज़्यादा, हस्ब आला में से कोई नहीं। तो तनक़ीद शेरुल अजम किसकी किताब है? तो पहले हम ये जान लेते हैं शेरुल अजम किसकी किताब है। तो शेरुल अजम अल्लामा शिबली नोमानी की किताब है, जो 5 जिल्दों में मुश्तमिल है। शेरुल अजम अल्लामा शिबली नोमानी की किताब है, जो 5 जिल्दों पर मुश्तमिल है। उसी किताब पर तनक़ीद किया है महमूद शीरानी ने। उस किताब का नाम रख दिया तनक़ीद शेरुल अजम। तो ये महमूद शीरानी की किताब है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। डरामा ज़हाक के मुसन्निफ़ कौन है? हबीब तनवीर, आगा हशर कश्मीरी, फैज़ अहमद फैज़, हस्ब आला में से एक से ज़्यादा, हस्ब आला में से कोई नहीं। तो डरामा ज़हाक जो है ये मोहम्मद हसन का ड्रामा है। तो इस सवाल में उनका नाम, इस ऑप्शन में उनका नाम नहीं है। तो ऑप्शन, इस सवाल का सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, हस्ब आला में से कोई नहीं। ड्रामा ज़हाक जो है ये मोहम्मद हसन का ड्रामा है। ज़हाक ये मोहम्मद हसन का ड्रामा है और बहुत ही फेमस ड्रामा है। तो इस सवाल का सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, हस्ब आला में से कोई नहीं। हबीब तनवीर का ड्रामा है आगरा बाज़ार, और आगा हशर कश्मीरी का ड्रामा है आफ्ताब मोहब्बत, यहूदी की लड़की, सिल्वर किंग। ये सब ड्रामे आगा हशर कश्मीरी के हैं। और ज़हाक जो है ये मोहम्मद हसन का ड्रामा है। मोहम्मद हसन की पैदाइश 1926 में मुरादाबाद के अंदर हुई थी, और 2010 में दिल्ली में इनका इंतकाल हो गया था। तो मोहम्मद हसन से आपको ये चीज़ याद रखना है कि मोहम्मद हसन की पैदाइश हुई थी 1926 में मुरादाबाद के अंदर, और मोहम्मद हसन की वफ़ात हो गई थी 2010 में दिल्ली के अंदर। इन्हीं का ड्रामा है ज़हाक, और इन्हीं का एक रिसाला निकलता था असरे जदीद। ये आपको याद रख लेना मोहम्मद हसन से। मोहम्मद हसन से अगर सवाल बनाता है बीपीएससी तो कभी इम्कान है कि ड्रामा ज़हाक के बारे में पूछे या रिसाला असरे जदीद के बारे में पूछे। तो ये आपको याद रख लेना है कि इनका रिसाला था रिसाला असरे जदीद, और इनका ड्रामा था ड्रामा ज़हाक। मोहम्मद हसन की पैदाइश हुई थी 1926 में
مراد آباد کے اندر، اور محمد حسن کی وفات ہوئی تھی 2010 میں دہلی کے اندر۔ اگلے سوال کی اور چلتے ہیں۔ آشفتہ بیانی میری کس کی خود نوشت ہے؟ کلیم الدین احمد، کلیم عاجز، رشید احمد صدیقی، حسب اعلیٰ میں سے ایک سے زیادہ، حسب اعلیٰ میں سے کوئی نہیں۔ تو آشفتہ بیانی میری یہ رشید احمد صدیقی کی خود نوشت ہے۔ آپشن نمبر سی آپ کا صحیح ہو جائے گا اس سوال کا۔ آشفتہ بیانی میری رشید احمد صدیقی کی خود نوشت ہے، تو آپشن نمبر سی آپ کا صحیح ہو جائے گا۔ تو کلیم الدین احمد اور کلیم عاجز کی خود نوشت کا کیا نام ہے؟ تو کلیم الدین احمد اور کلیم عاجز کے خود نوشت کا کیا نام ہے؟ ابھی سن لو مجھ سے، ابھی سن لو مجھ سے، یہ کلیم عاجز کی خود نوشت ہے۔ اور کلیم الدین احمد کی خود نوشت کیا ہے؟ جو بھی ہے آپ لوگ کمنٹ میں اس کا نام بتائیے اس کتاب کا جو کلیم الدین احمد کی خود نوشت ہے۔ جس طرح سے اعلی احمد سرور کی خود نوشت ہے خواب باقی ہیں، مولانا ابوالکلام آزاد کی خود نوشت ہے تذکرہ، اور مسعود حسن خان کی خود نوشت ہے ورود مسعود۔ تو یہ آپ کو یاد رکھ لینا ہے کہ یہ ان کی خود نوشت ہے۔ چلیے اگلے سوال کی اور چلتے ہیں۔ غالب جدید شعراء کی مجلس میں کس کا انشائیہ ہے؟ غالب جدید شعراء کی مجلس میں کس کا انشائیہ ہے؟ آپشن ہے پطرس بخاری، مشتاق احمد یوسفی، کنہیا لال کپور، حسب اعلیٰ میں سے ایک سے زائد، حسب اعلیٰ میں سے کوئی نہیں۔ تو غالب جدید شعراء کی مجلس میں آپ کو تو پہلے یہی یاد رکھ لینا ہے کہ اگر سوال بنے گا کہ غالب جدید شعراء کی مجلس میں صنف کے اعتبار سے کیا ہے، تو جواب ہوگا انشائیہ ہے، یہ یاد رکھ لیجئے۔ اس کے بعد غالب جدید شعراء کی مجلس میں کس کا انشائیہ ہے؟ تو یہ انشائیہ ہے کنہیا لال کپور کا، یہ کنہیا لال کپور کا انشائیہ ہے، اور بہت ہی مشہور و معروف انشائیہ ہے۔ آپ لوگوں کو کہیں ملے کسی کتاب میں تو پڑھیے گا، بہت ہی اچھے طریقے سے انہوں نے لکھا ہے غالب کے اوپر۔ غالب جدید شعراء کی مجلس میں کنہیا لال کپور کا انشائیہ ہے۔ کنہیا لال کپور 1910 میں پیدا ہوئے تھے اور 1980 میں ان کا انتقال ہو گیا تھا، تو یہ آپ کو یاد رکھ لینا ہے۔ غالب جدید شعراء کی مجلس میں کنہیا لال کپور کا انشائیہ ہے، تو آپشن نمبر سی آپ کا صحیح ہو جائے گا۔ چلتے ہیں اگلے سوال کی اور۔ روح ادب کس کی تصنیف ہے؟ روح ادب کس کی تصنیف ہے؟ جمیل جالبی، محی الدین قادری زور، گوپی چند نارنگ، حسب اعلیٰ میں سے ایک سے زائد، حسب اعلیٰ میں سے کوئی نہیں۔ تو روح ادب جو ہے یہ محی الدین قادری زور کی کتاب ہے، تو آپشن نمبر بی آپ کا صحیح ہو جائے گا۔ روح ادب جمیل جالبی کی کتاب ہے۔ چلتے ہیں اگلے سوال کی اور۔ اردو کا روح ادب جو ہے محی الدین قادری زور کی کتاب ہے۔ محی الدین قادری زور کی پیدائش کب ہوئی تھی اور وفات کب ہوئی تھی؟ تو اس کو بھی آپ کو یاد رکھ لینا ہے کہ محی الدین قادری زور کی پیدائش ہوئی تھی 1905 میں حیدرآباد کے اندر، اور 1962 میں کشمیر میں ان کا انتقال ہو گیا تھا محی الدین قادری زور کا۔ یہ آپ کو ذہن نشی کر لینا ہے۔ محی الدین قادری زور 1905 میں حیدرآباد میں پیدا ہوئے تھے، 1962 میں کشمیر کے اندر ان کا انتقال ہو گیا تھا، اور وہیں پر ان کو دفنایا گیا تھا محی الدین قادری زور کو۔ دوسرے سوال کی اور چلتے ہیں۔ اردو کا سب سے پہلا تذکرہ کون سا ہے؟ نکات الشعراء، عقد ثریہ، گلشن بیخار، حسب اعلیٰ میں سے ایک سے زیادہ، حسب اعلیٰ میں سے کوئی نہیں۔ تو اس سوال کا صحیح آپشن ہو جائے گا آپشن نمبر اے، نکات الشعراء۔ نکات الشعراء اردو کا سب سے پہلا تذکرہ ہے، لیکن یہ تذکرہ فارسی زبان میں لکھا گیا ہے۔ کس نے لکھا اس تذکرے کو؟ تو میر تقی میر نے 1752 میں لکھا تھا نکات الشعراء۔ نکات الشعراء میں 103 شاعروں کا ذکر ہے۔ نکات الشعراء میں میر تقی میر نے 103 شاعروں کا ذکر کیا ہے، تو یہ اردو کا سب سے پہلا تذکرہ ہے۔ سوال اگر یہ پوچھے گا کہ اردو کا سب سے پہلا تذکرہ کون سا ہے، تو نکات الشعراء۔ لیکن اگر یہ پوچھ لے کہ اردو کا سب سے پہلا تذکرہ اردو زبان میں کون سا ہے، تب کیا اس کا جواب ہوگا؟ یہ آپ کمنٹ میں بتائیے۔ اردو کا سب سے پہلا تذکرہ اردو زبان میں کون سا ہے، وہ کمنٹ کریے آپ لوگ۔ اردو کا سب سے پہلا تذکرہ نکات الشعراء، لیکن یہ فارسی زبان میں ہے۔ عقد ثریہ یہ مصحفی کا تذکرہ ہے یہ، اور گلشن بیخار مصطفیٰ خان شیفتہ کا ہے۔ تو یہ آپ کو تینوں یاد رکھنا ہے۔ گلشن بیخار مصطفیٰ خان شیفتہ کا تذکرہ ہے، عقد ثریہ مصحفی کا تذکرہ ہے یہ۔ اگلے سوال کی اور چلتے ہیں۔
رانی کیتکی کی کہانی کے مصنف کون ہیں؟ وجہی، انشاء اللہ خان، رجب علی بیگ، حسب والا میں سے زیادہ، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو اس سوال کا صحیح آپشن ہو جائے گا انشاء اللہ خان انشا۔ رانی کیتکی کی کہانی انہی کی تصنیف ہے۔ رانی کیتکی کی کہانی کو 1803 میں لکھا گیا تھا اور یہ انشاء اللہ خان انشا نے لکھا تھا۔ انشاء اللہ انشا کی پیدائش 1752 میں ہوئی تھی مرشد آباد کے اندر۔ آپ کو یاد رکھنا ہے انشاء اللہ خان کی پیدائش ہوئی تھی 1752 میں مرشد آباد کے اندر، اور 1817 میں لکھنؤ کے اندر ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ وجہ کہ آپ کو پتہ ہی ہے، صبرس جو داستان ہے یہ اسد اللہ خان وجہ کی ہے یہ، اور رجب علی بیگ سرور کی ہے فسانہ عجائب۔ تو یہ تینوں باتیں آپ کو یاد رکھنی ہے کہ رانی کیتکی کی کہانی کے مصنف ہے انشاء اللہ خان انشا۔ ان کی پیدائش ہوئی تھی 1752 میں مرشد آباد کے اندر، اور لکھنؤ میں 1817 میں ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ چلتے ہیں اگلے سوال کی اور۔ ہم نفسان رفتہ کیا ہے؟ ناول ہے، شعری مجموعہ ہے، خطوط کا مجموعہ ہے، حسب والا میں سے ایک سے زیادہ، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو ہم نفسان رفتہ جو ہے یہ خاکوں کا مجموعہ ہے۔ ہم نفسان رفتہ یہ خاکوں کے مجموعہ ہے۔ کس کے خاکوں کا مجموعہ ہے؟ تو یہ رشید احمد صدیقی کے خاکوں کا مجموعہ ہے۔ ان کے خاکوں کے مجموعے دو ہیں، ایک ہے گنجہائے گرام آیا، دوسرا ہے ہم نفسان رفتہ۔ تو یہ ہم نفسان رفتہ یہ خاکوں کا مجموعہ ہے۔ تو اس سوال کا صحیح آپشن ہو جائے گا آپشن نمبر ای، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ ہم نفسان رفتہ رشید احمد صدیقی کے خاکوں کا مجموعہ ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ اگلے سوال کی اور چلتے ہیں۔ خاکہ میں کسی شخص کے کس پہلو کو بیان کیا جاتا ہے؟ منفی پہلو کو، مثبت پہلو کو، دونوں کو، حسب والا میں سے ایک زائد، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو خاکہ کے اندر جو ہے کسی بھی شخص کے جب اس کی شخصیت کو بتاتے ہیں، لکھتے ہیں، تو اس کے مثبت اور منفی دونوں پہلو کو بیان کیا جاتا ہے۔ تو اس سوال کا صحیح آپشن ہو جائے گا آپشن نمبر سی، دونوں پہلو کو، منفی پہلو کو بھی اور مثبت پہلو کو بھی، دونوں کو خاکہ کے اندر بیان کیا جاتا ہے۔ اردو کا سب سے پہلا خاکہ نگار کون ہے؟ تو مرزا فرحت اللہ بیگ کو اردو کا سب سے پہلا خاکہ نگار تسلیم کیا جاتا ہے۔ اور اردو کا سب سے پہلا خاکہ کون ہے؟ اردو کا سب سے پہلا خاکہ کون سا ہے؟ نذیر احمد کی کہانی کچھ ان کی کچھ میری زبانی۔ نذیر احمد کی کہانی کچھ ان کی کچھ میری زبانی، یہ مرزا فرحت اللہ خان نے لکھا تھا، اس لیے ان کو اردو کا سب سے پہلا خاکہ نگار تسلیم کیا جاتا ہے۔ اور نذیر احمد کی کہانی کچھ میری کچھ ان کی زبانی، یہ اردو کا پہلا خاکہ ہے۔ اگلے سوال کی اور چلتے ہیں۔ مندرجہ ذیل میں گیان پیٹھ ایوارڈ یافتہ کون ہے؟ فراق گورکھپوری، قرۃ العین حیدر، علی سردار جعفری، حسب والا میں سے ایک سے زیادہ، حسب والا میں سے کوئی نہیں۔ تو پہلے تو یہ جان لیجئے گیان پیٹھ کیا ہے۔ تو یہ گیان پیٹھ لٹریچر کی دنیا کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے۔ گیان پیٹھ ایوارڈ لٹریچر میں، ادب میں دیا جاتا ہے، اور یہ ادب کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے۔ اور اردو ادب میں ابھی تک یہ 5 لوگوں کو مل چکا ہے۔ ان میں کون کون ہے؟ فراق گورکھپوری کو ملا تھا 1969 میں، ان کے شعر مجموعہ گل نغمہ کے عوض۔ تو سوال اگر یہ پوچھا BPSC کہ اردو کا سب سے پہلا گیان پیٹھ ایوارڈ یافتہ کون ہے، تو جواب ہوگا فراق گورکھپوری۔ کب ملا تھا فراق گورکھپوری کو؟ 1969 میں، ان کے شعر مجموعہ گل نغمہ کے عوض۔ اس کے بعد ملا تھا دوسرے نمبر پر 1989 میں قرۃ العین حیدر کو۔ قرۃ العین حیدر کو مل چکا ہے دوسرا گیان پیٹھ ایوارڈ اردو کی طرف سے، اردو ادب میں قرۃ العین حیدر کو، ان کے ناول آخری شب کے ہم سفر کے عوض۔ قرۃ العین حیدر دوسرے ہیں جن کو گیان پیٹھ ایوارڈ ملا ہے، قرۃ العین حیدر کو ان کے ناول آخری شب کے ہم سفر کے عوض۔ تیسرے نمبر پہ آتے ہیں علی سردار جعفری۔ علی سردار جعفری کو ان کے شعر مجموعے نئی دنیا کو سلام کے عوض میں ملا تھا گیان پیٹھ ایوارڈ۔ تو یہ تیسرے نمبر پہ ہیں۔ تو اس سوال کا صحیح آپشن ہو جائے گا حسب والا میں ایک سے زائد، مطلب یہ تینوں لوگوں کو گیان پیٹھ ایوارڈ مل چکا ہے، فراق گورکھپوری کو بھی، قرۃ العین حیدر کو بھی، علی سردار جعفری کو بھی۔ علی سردار جعفری کو 1997 میں ملا تھا۔ چوتھے نمبر پہ آتے ہیں شہریار۔ شہریار جو نظم گو شاعر ہیں، ان کو ان کے شعری مجموعے اسم اعظم، ان کا جو شعری مجموعہ ہے اسم اعظم، ان کے عوض ان کو ملا تھا 2012 میں 2008 میں تو ان کا انتقال ہو گیا تھا، 2008 میں ان کو ملا تھا گیان پیٹھ ایوارڈ شہریار کو۔
5वें नंबर पे आते हैं गुलजार साहब, जो नगमा जो अभी बाहयात हैं और बॉलीवुड से जुड़े हुए हैं, नगमा लिखते हैं, गाने लिखते हैं, तो उनको भी ज्ञानपीठ अवार्ड मिल चुका है। तो आपको ज्ञानपीठ अवार्ड से ये 4-5 चीज़ें याद रखनी है कि उर्दू का सबसे पहला ज्ञानपीठ अवार्ड फिराक गोरखपुरी को मिला था 1969 में, उनके शेरी मजमू गुल नगमा के एवज। दूसरे नंबर पर कुर्रतुल ऐन हैदर हैं, इनको मिला था 1989 में, इनके नावल आखिरी शब के हम सफ़र के एवज। तीसरे नंबर पे आते हैं अली सरदार जाफरी, जिनको मिला था 1997 में, उनके शेर मजमू नई दुनिया को सलाम के एवज। चौथे नंबर पे आते हैं शहरयार, जिनको मिला था 2008 में, उनके शेर मजमू इसमें आज़म के एवज। 5वें नंबर पे आते हैं गुलजार साहब, जो अभी बाहयात हैं, फिल्मी दुनिया से जुड़े हुए हैं, नगमा लिखते हैं, तो उनको मिला था ये ज्ञानपीठ अवार्ड। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को उन लोगों को शेयर कर दीजिए जो बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, उनका सब्जेक्ट उर्दू है। अभी मैं ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं डाल सकता, नया चैनल है। इंशाअल्लाह कुछ दिनों बाद जैसे इस पे 10-15 वीडियो डल जाएंगे, 1 महीना हो जाएगा इस चैनल को, फिर मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराऊंगा, ज़्यादा से ज़्यादा सवालात कराऊंगा और ऐसे सवालात लाऊंगा जो बीपीएससी पूछता है या पूछ सकता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।